बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ग्रान मलगुरो तास्ता फलर्न इंग्लिश इन पश्तो चैनल के बहराले औस्तल मिशवे मलगुरो नन में पदे क्लास के हा जुमले रवली दी सोक छी वई कि ज इंग्लिश इज द कॉल वालमा न हगा द पारा दा जुमले डेरी अहमी दी हगा द क्लास बिल्कुल तरहेरा पूरी गोरी राजे की क्लास शुरू करो। आई रेयरली फील एंग्री जडेर कम हो गए की गमा कोई ओकस हुई चालका ज डेर कम हो गया की गमा यानी लोग रहता डेर कम महसूस की न पर इंग्लिश के बवे आई रेयरली फील एंग्री। वेयर द शू ऑन द राइट फुट बूट सम वाचवा अक्सर जमंकोर के माशुमान बूटा ने उल्टा छूली और मुंह उड़ते हुई कि बूट सम वाचवा न पर इंग्लिश की बोलते हुई वेयर द शू ऑन द राइट फुट। आई डिडंट रिकग्नाइज यू माँ तो उन पे जान दी को मंगे उकस तो हुई कि माँ तो उन पे जान दी मंग से उकस मिला उसे मंग औरत हुई चल कर तो माँ उन पे जान दी न पे इंग्लिश की बोलते हुई आई डिडंट रिकग्नाइज यू। टू द पॉइंट द कार खबर रखवा को मंगे उकस तो हुई चल कर द कार खबर रखवा ऐसे ओत ही बहुत ही मवाया न पे इंग्लिश की बोलते हुई टू द पॉइंट। सच अ मोकर यू आर डेर मुफ्त हो रही को मंगे उकस तो हुई मतलब ता दा मुफ्त अर्स डेर ज्याद लगी या तो मतलब मुफ्त हो रही मुफ्त अर्स हो रही न पे इंग्लिश की बोलते हुई सच अ मोकर यू आर। रिंग द क्लॉथ्स कपड़ी निचोटला को मंगे उकस तो हुई कपड़ी निचोटला यानी उबत यू कागा न पे इंग्लिश की बोलते हुई रिंग द क्लॉथ्स। He is very hard working. Haga deer mehnati de. Ko mangi okas yadau ki haga deer mehnati de. Na fe English ki bawi. He is very hard working. These are mangoes. Da amunadi. Ko mangne okas tafusu ki da sidi. Amur tawi ki da amunadi. Na fe English ki bawi tawi. These are mangoes. Hang on a minute. Yo ment sabar wakalak. को मंगे उकस तो हुई चाल का यूमेंट सबर रहा था वो का लग न फिर इंग्लिश की बोलते हुई हैंग ऑन अ मिनट। हाउ डू यू डू दैट तदा संग कई कोई उकस ये उकार कई और मंगे उड़ते हुई ची तदा कार संग कई न फिर इंग्लिश की बोलते हुई हाउ डू यू डू दैट। आई अ मुस्लिम ज यो मुसलमान है को द मंगने उकस तपूसु की चितसु के मंग वरतो हुई ज यो मुसलमान है न फ इंग्लिश की बोलते हुई आई अ मुस्लिम। यू आर अ फार्मर त यो जमींदारी को मंगे उकस तो हुई त यो जमींदारी न फ इंग्लिश की बोलते हुई यू आर अ फार्मर। फेरोट्स आर इन द केज तू ध्यान पर फंजर रखी केज हुई फंजरी था। इस्लामाबाद इज़ द कैपिटल ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद द पाकिस्तान मरकज़ दे यानी इस्लामाबाद द पाकिस्तान दरहुकूमत दे को मंगवी इस्लामाबाद द पाकिस्तान मरकज़ दे न फिर इंग्लिश की बोई इस्लामाबाद इज़ द कैपिटल ऑफ पाकिस्तान। ही इज़ योर टीचर हगास्ता उस्ताद दे को मंगे उकस तो हुई हगास्ता उस्ताद दे न फिर इंग्लिश की बोलते हुई ही इज़ योर टीचर। My elder brother is liar. Zama mashur ror wakil de. Wakil ta fa English ki wi liar. Don't shirk work. The car nastar ge ma patawa. Ko yo kas the car na pati ge mong orta wi chala ka the car nastar ge ma patawa. Na fa English ki borta wi don't shirk work. So far so good. Wo sa pore har sa tik di. को कार रवानी और मंगवी ची रवो सपोरे अर्स टिक दी न फिर इंग्लिश के बोई सो फार सो गुड। इट इज अ सिन कॉल नेम कंजल कोल गुनादा को मंगे उकस से हुई चल का कंजल कोल गुनादा न फिर इंग्लिश के बोई इट इज अ सिन कॉल नेम। डू व्हाट यू हैव टू डू वो का ची सकोले शी मंगे उकस तो हुई कि वो का चित्त सुकोल है फिर इंग्लिश की बोलते हुई डू व्हाट यू हैव टू डू। शी इज सो स्केप्टिकल हवा डेरा शकीरा
کوم منګ یو خزه یادو چې هغه ډیره شکی ده نو په انګلیش کې بوي شی از سو سکپټیکل سپیک یور مایند د خپل ځړه خبره وکړه کوم منګ یو کس وی چې لکه د خپل ځړه خبره وکړه اکثر منګ پښتو کې وی نو په انګلیش کې منګ دا سی وی سپیک یور مایند ویټ آؤٹ سائیڈ بہر انتظار ہوگا کو منگی اوکا سوئی چی بہر انتظار ہوگا نا پنگلش کی بورتا ہوئی ویٹ آؤٹ سائیڈ گیٹ لاسٹ دا مہینہ مل رشا کو منگی اوکا سوئی چی لکا دا مہینہ مل رشا آگاو تا منگ غصہ کی ہوئی یاو تا دسی ہوئی نا دا حقی دا پارا منگ استعمالو لشو گیٹ لاسٹ ہری اپ تادی کوا کو منگی اوکا سوئی چی تادی کوا یا زر کوا نا پنگلش کی بورتا ہوئی ہری اپ ڈونٹ وری فکر مکوا یو کس فکر کی یو غم کی منگ ورتے چی فکر مکوا نو انگلش کی بورتا ہوئی ڈونٹ وری ہاؤ آر یو ڈوئنگ سنگئی کو منگ یو کس ہوئی چی سنگئی منگ ورتا دا ہم استعمال ہوئی لیشو ہاؤ آر یو ڈوئنگ ویئر آر یو گوئنگ تا چرتا روان کو یو کس روان یا منگ تی تا پوس کو چی تا چرتا روان نو انگلش کی بورتا ہوئی ویئر آر یو گوئنگ ٹیک ا نیپ لگ وقت سملا کو منگ یو کس ہوئی چل کا لگ وقت سملا یا لگا ڈڑا واچوا نہ پھر انگلش کی بورت ہوئی ٹیک ا نیپ ٹیک ریسٹ آرام ہوگا کو یو کس منگو چل کا آرام ہوگا نہ پھر انگلش کی بورت ہوئی ٹیک ریسٹ واٹس برنگ یو ہیئر تدل تصف سے راغ لے کو یو کس راش یو منگ ورتے چل کا تدل تصف سے راغ لے نہ پھر انگلش کی بورت ہوئی واٹس برنگ یو ہیئر ڈونٹ کریٹ پرابلم مسئلے میں پیدا کوا یو کس تم ہوئی چلے کا مسئلے رہتا میں پیدا کوا نہ پھر انگلش کی بورتا ہوئی ڈونٹ کریٹ پرابلم گیٹ اپ پاسا کو منگی یو کس ہوئی چی گیٹ اپ پاسا ڈونٹ شائی مشرمے گا کو یو کس تم ہوئی چی مشرمے گا نہ پھر انگلش کی بورتا ہوئی ڈونٹ شائی ملگرو داو زمگا نہ نئے کلاس یا پدے کلاس کے منگ تاستا ہاغ جملے زدکری چی کمی منگا دا انگلیسی زدکول دا پارا استعمالو یعنی او کس غواړي چې زه انګلیسي د وسن د کول غواړم نو هغه د پاره منګه دا کلاس جوړ کړو امید کوم چې کلاس بم تر هره پوری کتلې او کلاس بم زده کړې هم ملګرو زمنګ چینل سبسکرایب کړئ او دا بیل آئیکن هم ورسوي ځکه چې د انګلیسي د زده کول د پاره به تاسو ته د دې چینل نه عمده سی ویډیوګانې ملاويږي وس مال اجازه راکړئ ان شاء الله تاسو سره په یو بل نوې کلاس کې ملاويږم د الله په امان.